मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। जवाब दीजिए। किसी ने पूछा है मुफ्ती साहब जवाब नहीं देंगे। आपसे जुम्मे में सवाल किया था कि अल्लाह ताला ने कुरान में शैतान को जब इसने सजदे से इनकार किया तो इसको कहा वो था ही नाफरमानों में, यानी पहले से ही नाफरमान था। मैंने इसका जुम्मे में भी जवाब दिया था। वकाना मिनल काफिरीन का मतलब हमेशा ये नहीं होता काफिरीन में से था। काना बमाना सारा बहुत कसरत से इस्तेमाल होता है। इसकी मिसाल ऐसे है, सारा का मतलब वो नाफरमानों में से हो गया। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे अल्लाह ने फरमाया इन्ना अरज़नल अमानता अलस समावाति वल अर्दी वल जिबाली फअबैना अन यहमिलनहा व अशफक़ना मिनहा, कि हमने ये जो बारे अमानत है ना शरीयत, ये हमने पहाड़ों पर और आसमानों और जमीनों पर भी पेश की, लेकिन वो डर गए। इंसान ने इस पेशकश को कबूल कर लिया। आगे अल्लाह ताला फरमाता है इन्नहु काना ज़लूमन जहूला, वो जालिम भी और जाहिल भी था। अगर काना का तर्जमा ये किया जाए कि वो जालिम भी था और जाहिल भी, तो क्या इंसान जालिम और जाहिल था? यहां काना का मतलब है सारा। वो बारे अमानत तो उसने कबूल कर ली, कबूल करने के बाद वो जालिम भी हो गया और जाहिल भी हो गया। जालिम का मतलब अमल में भी गड़बड़ की उसने और इल्म भी हासिल नहीं किया। जैसे वहां काना सारा के माना में है, तो यहां क्यों नहीं हो सकता? कुछ लोगों को वैसे ही शौक होता है एतराज करने का। अस्सलाम वालेकुम हज़रत दाढ़ी की। अच्छा, कुछ लोग ऐसे एतराज करते हैं कि कोई मौलवी इसका जवाब नहीं देगा, देखना। हालांकि सारे मौलवी उसका जवाब दे रहे होते हैं। कोई मौलवी तुमको ये नहीं बताएगा जो मैं बता रहा हूं, सारे मौलवी बता रहे होते हैं। वो कोई मौलवी यूं नहीं, ये मंजन है, मार्केट में बिकते हैं। अच्छा, कुछ लोग ये ऐसे कहते हैं, मौलवी लोग ऐसे कहते हैं, हालांकि मौलवी लोग ऐसे कह ही नहीं रहे होते। अब एक साहब है, उन्होंने कहा मौलवी कहते हैं तरावी के बगैर रमजान का रोजा भी नहीं होता, हालांकि मौलवी ऐसा नहीं कहते। सारे मौलवी कहते हैं तरावी अलग इबादत है, रमजान का रोजा अलग। नीचे लोग कहते हैं हाँ मौलवी तो बड़े नालायक होते हैं, ऐसी ऐसी बातें करते हैं। तो सब मौलवी ऐसे कहते। एक ने कहा सब मौलवियों ने मंजन बेचा हुआ है, क़िबला अव्वल बैतुल्लाह है, हालांकि सॉरी क़िबला अव्वल बैतुल मक़दस है, हालांकि क़िबला अव्वल तो बैतुल्लाह था। अबे पागलो, अव्वल जो है ना ये अमरे इजाफी में से है। दूसरे के मुकाबले में किसी चीज को अव्वल कहा जाता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू में चूंकि बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी है, उसके बाद बैतुल्लाह की तरफ, तो इसलिए इस दूसरे अमल के मुकाबले में बैतुल मक़दस को अव्वल कहा जाता है। आदम अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नजरिए के मुताबिक नहीं अव्वल कहा जाता। तभी कुरान कहता है वमा जअलना, वो क्या है, वो जो है ना, हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे अलावा रूए जमीन पर कोई भी जिंदा नहीं है जिसने दोनों किबलों की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी हो। हजरत अनस इब्न मालिक की उम्र बहुत लंबी थी, तो वो जब बूढ़े हो गए थे ना, उन्होंने कहा था कि वो असहाबे रसूल जिन्होंने दोनों किबले की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी हो, बैतुल मक़दस भी और बैतुल्लाह भी, तो मेरे सिवा कोई भी जिंदा नहीं है उन सहाबा में से। तो दोनों किबलों में उनकी मुराद क्या थी? दूसरा किबला बैतुल्लाह और पहला किबला बैतुल मक़दस। तो वो जो लास्ट में जो बैतुल्लाह बना है ना, उसके मुकाबले में हम बैतुल मक़दस को क़िबला अव्वल कहते हैं। तो अव्वल और सानी उमूर इजाफिया में से एक दूसरे के मुकाबले में। तो किसी ने ये भी मंजन बेचा है कि मौलवी लोगों ने मंजन बेचा हुआ है कि क़िबला अव्वल हमारा बैतुल मक़दस था, हालांकि क़िबला अव्वल तो असल में हमारा बैतुल्लाह था। तो जब आप कीड़े ही निकालने पर आ जाओ ना, किसी कौम की दुश्मनी हो जाए आपको, तो बस फिर फेंकते रहो बैठ के, और आपके बेवकूफ़ मुरीदीन भी मांझा लपेटने के लिए बैठे हुए होते हैं। वो याद है ना, हमारे एक टीचर, ये हमारे स्कूल में, अल्लाह माफ़ फरमाए, टीचरों के बारे में ऐसी बात करनी नहीं चाहिए। हमारे स्कूल में एक टीचर थे, वो जब भी आते अपनी तारीफ़ें शुरू कर देते, मैं ऐसा हूँ, मैं बहुत काबिल हूँ, मैंने यहाँ से पढ़ा, मैंने वहाँ से पढ़ा। हम रोज़ सुनते, हम कहते वेल डन, बहुत अच्छा, यकीनन ऐसा ही होगा, सर की काबिलियत। दूसरे दिन तीसरे दिन ये जो राफे वासे हैं ना, इनके अब्बा मेरे क्लास फेलो है, इनसे भी पूछ लेना, वो भी बताएगा कि सही, क्योंकि ये लपेटने का इन्होंने ही शुरू किया था, इनके अब्बा ने। फिर वहां से सब तलबा ने कॉपी किया। वो आरिफ साहब नहीं है, तो वो मेरे क्लास फेलो 9th में ना, तो सबसे पहले उन्होंने लपेटना शुरू की।
تو وہ میں بتاتا ہوں, وہی پورا واقعہ, وہ گواہ ہے اس پر, آپ اس سے بھی پوچھ لو, وہ کہے گا یہ بالکل صحیح کہہ رہا ہے. تو وہ روزانہ اپنی تعریفیں کرتے ہیں, میں بہت قابل استاذ ہوں, ایسی تعریفیں کرتے کہ 2 دن ہو گئے, 3 دن ہو گئے, 4 دن ہو گئے, وہ ایسا اپنے آپ کو بنا کے پیش کرتے کہ باقی سارے ٹیچر کو کچھ بھی نہیں آتا, بس انہی کو سب کچھ آتا ہے. جب کافی دن ہو گئے نا, پھر ہم تھک گئے, ہم نے کہا یار کچھ زیادہ ہو گئی ہے. آپ ہی ایک ٹیچر ہیں دنیا میں, آپ ہی کو آتا ہے, پڑھانا بھی آپ کو آتا ہے, تربیت بھی آپ کو آتی ہے, کانفیڈنس بھی آپ میں زیادہ ہے, اور نیک بھی آپ سب سے زیادہ ہیں. جب بہت ہو گیا نا, تو پھر جب وہ اپنی تعریفیں کرتے ہیں نا, تو یہ ہمارے جو کلاس فیلو نا عارف صاحب, میں نے دیکھا ایک دن ڈیسک کے نیچے نا بیٹھ گئے, یوں ڈیسک سر دیکھے بھی نہیں, کیونکہ مارتے بہت تھے, وہ بہت سخت تھے وہ, تو یوں نا, میں نے کہا کیا کہہ رہے ہیں, لپیٹ رہا ہوں, یہ پھینکے جا رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں, لپیٹ رہے. اچھا, پھر میں نے دیکھا سارے طلبہ نا شروع, جب وہ سر آتے اور اپنی تعریفیں شروع کر دیتے تو پوری کلاس مانجا نہیں لپیٹتے جیسے, بے پتنگ کا مانجا دیکھا ہے کبھی کیسے لپیٹتے ہیں, یوں کر کے. تو وہ پھر وہاں سے نا یہ لپیٹنے کی ٹرم ہمارے اسکول میں مشہور ہو گئی. بھائی وہ پھینک رہا ہے, ہم کیا کر رہے ہیں, مانجا پھینک رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں, لپیٹ رہے ہیں. تو اللہ معاف فرمائے, ٹیچر کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, لیکن ٹیچر کو بھی تو سوچنا چاہیے نا کہ بس کرو یار, آپ اپنی تعریفیں اس طور پہ تو نہ کرو نا کہ دوسرے سارے منجن بیچ رہے ہیں اور میں اکیلا ہی ہوں. ایک دن کیا ہوا, ہم بھی پھر ان کی تعریفیں سن کے شروع میں بہت متاثر ہو گئے, یار ٹیچر تو صرف یہی ہیں. وہ اتنے واقعات سناتے کہ اب دوسرے ٹیچروں کو نا ان سے جیلسی شروع ہو گئی, کیونکہ جب بھی کوئی دوسرے ٹیچر آتے ہم کہتے وہ سر وہ ہیں, اصل وہ ہیں. مجھے یاد ہے ایک دن ہمارے ایک ٹیچر کو غصہ آیا اور ڈنڈا اٹھا کے نا سب کو کوٹا انہوں نے, بولا پھر انہی سے پڑھو, مجھ سے نہیں پڑھنا. کیونکہ جب بار بار نا انہی کی تعریفیں طلبہ کر رہے, تو جیسے وہ بیچارے ٹیچر, اللہ اگر زندہ ہیں تو اللہ ان کی عمر میں برکت دے, دنیا سے چلے گئے تو اللہ مغفرت کرے, ٹیچر کی بے احترامی نہیں کرنی چاہیے. لیکن اسکالر کو, ٹیچر کو بھی تو یہ چاہیے کہ آپ ایسا امیج اپنا بنا کے پیش نہ کریں کہ لوگوں کو باقی سارے بے وقوف لگیں اور ایک آپ ہی لگیں دنیا میں عقل مند. آج یوٹیوب پہ ایسے اسکالرز ہیں کہ جب آپ ان کی تقریریں سنو آپ کو لگے گا یہی ہے دنیا میں, باقی سارے کیا کر رہے ہیں, منجن بیچ رہے ہیں. اور ان میں ہر اسکالر سب کی نفی کر رہا ہوگا, زبان سے نہیں کہتے, وہ ان کی تقریروں سے ایسا لگتا ہے کہ میں آیا ہوں اصل میں, جو ابھی ایک پیکج لے کر آیا ہوں دین کا, میں ہوں اصل, باقی یہ سارے منجن بیچ رہے ہیں. تو جب بھی کوئی ایسی تقریر آئے کریں نا, آپ نے کیا کرنا ہے, شروع سے وہ بھی ہو جائے گی, ایکسرسائز بھی ہو جائے گی آپ کی, اور متاثر بھی نہیں ہوگے, لپیٹنے کا عمل کیا ہوگا, شروع ہو جائے گا. بولے کہ پھینکے جاؤ. بھائی دنیا میں کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ تو اکیلا ہی پیدا ہوا ہے اور باقی سارے بیکار ہیں. اسلام کیا اللہ 4-6 آدمیوں پہ ڈیپینڈ کر دے گا, بولو. اسلام آخری دین ہے, قیامت تک حفاظت ہوگی اس کی, کوئی نبی نہیں آئے گا. تو کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ 4-6 مذہبی اسکالرز پہ اللہ اسلام کو ڈیپینڈ کر دے کہ جی 4-6 ہیں جن پر اب یہ صحیح دین ان کے پاس ہے؟ نہ 4-6 لاکھ 4-6 کروڑ تو ہو سکتے ہیں, وہ 4-6 افراد نہیں ہو سکتے. تو علماء, جو جمہور علماء جس طرف جا رہے ہو نا, اسی کو فالو کرنا چاہیے. تو 4-6 آدمیوں کی بات معتبر نہیں ہوتی. لوگ کہتے ہیں ہم دلیل کو دیکھیں گے کس کی, تو کیا بات ہے اللہ نے 4 آدمیوں کو دلیل سمجھا دی, 4,000 کو سمجھ میں نہیں آئی, ایسا تھوڑی ہوتا ہے.